अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 1940 या 1950 की दिहाई में उड़न तश्तरियों या फिर फ्लाइंग सॉसर्स की रिपोर्ट्स एक अमेरिकी सकाफती फिनोमेना बन गई। आसमान पर अजीबो-गरीब अशिया के नज़ारे हॉलीवुड के लिए मुमकिन खतरात के तस्वुरात पेश करने के लिए खातिमाल बन गए। एक सवाल जो हमारे जहनों में आज भी गूंजता है कि ये दूसरी दुनिया के मुबीना ज़ायरीन जो हैं पुरअमन और मुखीर हैं, या वो इंसानियत पर हमला करेंगे और उसे तबाह कर देंगे। आगे बढ़ने से कबल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और थोड़ा पानी पी लें, क्योंकि आगे का सफ़र थोड़ा ख़तरनाक है। तो चलने के लिए तैयार हैं आप? तो चलते हैं वीडियो की तरफ। एटम बम की तबाहकुन ताकत ने टेक्नोलॉजी की तरक्की पसंद सलाहियत पर सवाल उठाया। सर्द जंग के दौर में तबाही के इम्कानात का खौफ ज़मीनी परेशानियों के ज़रख़ेज़ ज़मीन साबित हुआ, ताकि उड़न तश्तरियों और दूसरी दुनिया के ज़ायरीन के वाज़ेह तस्वुरात सामने आ सकें, जो हमारे दरमियान सरीह नज़रों में छुपे हो सकते हैं। अगर UFO हमारी दुनिया का दौरा कर रहे थे, तो ये गैर मुल्की कहाँ थे? क्या वो हमारे दरमियान छुपे रह सकते हैं? मज़ाहिया किताबें और टेलीविज़न वाज़े करते हैं कि किस तरह गैर मुल्की ज़ायरीन के अमकान ने इस दौर की परेशानियों की अक्कासी की। 1962 की एक मज़ाहिया कॉमिक देयर आर मार्शियन अमंग अस अमेजिंग फैंटेसी नंबर 15 से जिस तरह गैर मुल्की का खौफसर जंग की परेशानियों की अक्कासी कर सकता है, उसकी वजाहत करता है। मज़ाह ये है कि एक सर्च पार्टी एक लैंडेड एलियन क्राफ्ट के इर्द गिर्द जमा होती है, लेकिन इसे एलियन का कोई निशान नहीं मिलता। रेडियो अनाउंसर्स ने करीबी लोगों को घर के अंदर रहने की तनबीह की। टेलीविज़न अनाउंसर्स ने के घर के अंदर रहने की वार्निंग के बावजूद ये कार्रवाई एक शोहर और एक बीवी, उसकी बीवी जो है, उसकी तरफ मुंतकिल हो जाती है। जब वो अपना घर छोड़ने की तैयारी करता है, जब वो अलविदा कहता है अपनी बीवी को, तो वो अपनी बीवी को घर के अंदर रहने की याद दिलाता है। लेकिन बीवी स्टोर से बाहर फिसलने का फैसला करती है और उस पर हमला किया जाता है और उसे घसीट दिया जाता है। शोहर घर वापस आता है और उससे खाली देख कर घबरा कर टेलीफोन की तरफ दौड़ता है। आगे लिखा ये है कि वो परेशान शोहर ये इंकशाफ करता है कि वो और उसकी बीवी मरीखी हैं। ये खौफ कि हमारे दरमियान एलियन हो सकते हैं। बिल आखिर इस कहानी में इंसान वो हैं जो अजनबी औरत को पकड़ने और पकड़ने वाले हैं। नुक्ता नज़र में इंसानों की तब्दीली यानी मॉन्स्टर्स की पोजीशन आती है। UFOs की तस्वीर कशी के अलावा UFOs भी अमेरिकी फोक कल्चर का हिस्सा हैं। अजनबियों और उड़न तश्तरियों के ख्यालात अमेरिका की फ़िलहाल तो अजीब कहानियों का एक हिस्सा हैं, जिनका कोई ना तो सर है और ना ही कोई पाँव। लेकिन कुछ ऐसी रिपोर्ट्स के मुताबिक हम लाजवाब हो जाते हैं। एक इंटरव्यू में मिलर ने एक अजीब वजाहत बयान की जो उसने 1966 में अपने कुत्तों के साथ शिकार के दौरान एक बार देखी थी। एक ही वक्त में ये दिन की रोशनी थी और वो कहता है कि उसने ये देखने के लिए देखा कि क्या हुआ। वो ऊपर जा रहा था, पहाड़ी पर जा रहा था। जब उसने देखा कि ये सिर्फ ख़त्म हो गया। वो कहता है कि मैं मरीज में रहा हूँ और जानता हूँ कि हवाई जहाज़ की रोशनियाँ कैसी लगती हैं, और ये उसके लिए बहुत बड़ी चीज़ थी। ये क्या हो सकती थी? देखा जाए तो क्या ये वही UFO हो सकता है? मुमकिन है कि उसने UFO देखा हो। जब उससे पूछा गया कि क्या वो जानते हैं कि ये क्या चीज़ थी, उसने जवाब दिया, मैं नहीं जानता कि ये क्या था। लेकिन उसने वजाहत ये की वो UFO जैसी कोई चीज़ थी। जंगल में चहल कदमी पर ये अनएक्सप्लेनेबल थ्योरी इस किस्म के मुकाबलों की
بہت سی کہانیاں ہیں۔ یہ صرف میڈیا نہیں ہے جو کہانیاں سناتا ہے اور اس قسم کے خیالات کی نمائندگی کرتا ہے۔ امریکی ایک دوسرے کو جو تجربات اور کہانی سناتے ہیں، ان کی دستاویزات یا ڈاکومنٹس وغیرہ جو ہیں، اسی طرح 20ویں صدی کے امریکہ کے لیے UFO کے معنی کو سمجھنے اور اس کی تشریح کرنے کے لیے بہت اہم تھے۔ سائنسدان اور ماہرین فلکیات یعنی ایسٹرولوجسٹ جو ہیں، ان میں ایسی زندگی کے امکان کے لیے مختلف درجے کے جوش و خروش کا اظہار کرتے ہیں۔ تاہم سائنسدان عام طور پر اس خیال کو مسترد کر دیتے ہیں کہ زمین کا دورہ کرنے والے ایلین آج بھی موجود ہیں۔ ایک اور کتاب جس کا نام پیل بلو ڈاٹ A Vision of the Human Future in Space، کارل ساگن جو کتاب کے مصنف ہیں، شاید میں نے نام اس کا غلط لیا، پروناؤنس سمجھ میں نہیں آ رہا کیا لکھا ہوگا، زمین پر غیر ملکی زائرین کے امکانات کا جائزہ لیتے ہیں اور تجویز کرتے ہیں کہ ان کے بارے میں شکوک و شبہات کی اچھی وجہ یہ ہے۔ ساگن کا زیادہ تر کام لوگ کہانیاں اور تھیوریز کو ختم کرنا تھا اور زیادہ سخت اور شکوک و شبہات پر غور کرنے کی حوصلہ افزائی کرنے کی کوشش کرتا۔ اسی طرح انہوں نے اپنی سابقہ کتاب میں ایلین کی کہانی پر تنقید کی، اس کو کرٹیسائز کیا۔ ان کی کتاب کا نام یہ تھا ڈیمون ہانٹڈ ورلڈ، سائنس ایز اے کینڈل ان اے ڈارک۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں اللہ جانتا ہے۔ اس کائنات میں بہت سی ایسے راز ہیں جو ہم سے چھپے ہوئے ہیں، ہم ابھی تک 1% بھی کچھ نہیں جان سکے، تو ایسی کہانیوں پر وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنی زندگی کا مقصد سمجھیں، جو کہ قرآن میں اللہ نے بتایا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یعنی وہ تمہاری زندگی اور موت کا مقصد یہ ہے تاکہ وہ اللہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے نیک عمل کون کرتا ہے۔ دیکھو میرے بھائیو، ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے نیک عمل کرنا ہے، یعنی اس اللہ کو راضی کرنا ہے۔ باقی سب کام فضول ہیں، فضولیات کو اللہ ناپسند کرتا ہے، اور ایسی کہانیوں میں جن کا کوئی تعلق نہیں ہے، زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے آپ کے، ایسی چیزوں سے، ایسی فضولیات میں گھسنا اللہ ناپسند فرماتا ہے۔ بھائیو، اگر آپ ان فضولیات کو چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ آپ کو جنت میں جو 100واں درجہ ہوتا ہے نا، بہت بڑا درجہ، یعنی جنت الفردوس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اللہ سے جب بھی جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو۔ وہ جنت جو ہے اللہ ہم سب کو نصیب کرے، اللہ ہم سب کو وہ دکھا دے جنت الفردوس۔ لیکن کچھ ایسی تھیوریز اور کہانیاں صرف مزے لینے کی حد تک تو ٹھیک ہیں، ان میں کوئی سچائی تو نہیں، اور یہ لوگ جو یہ کہانیاں بناتے ہیں صرف اور صرف دنیا کو بے وقوف بناتے ہیں۔ اس پہ اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کروں گا۔ آج کی ویڈیو یہیں تک، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اور اگر ایلینز پر اور معلومات جاننا چاہتے ہیں کہ یہ آخر یہ ایلینز، آخر یہ سب کچھ تھیوریز جو ہیں یہ سب کیسے ہے وجود میں، اور ان لوگوں نے ہمارے ذہنوں پر کیسے وہ انجیکٹ کر دی کہ اب تو ایسا لگتا ہے کہ UFO ایلینز ریئل ہیں، ہمارے ساتھ پھر رہے لیکن انویزیبل۔ یہ ہمارے مائنڈ سیٹ سے انہوں نے کر دی ہیں، لیکن ان میں کوئی سچائی نہیں ہے میرے بھائیو۔ جتنا اللہ نے بتا دیا اس پر عمل کیجئے، باقی رہنے دیجئے، کوئی فائدہ نہیں۔ چلے پھر اس ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔